असलामुअलैकुम ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਬੈਕ ਮਾਈ ਚੈਨਲ। ਤੁਹਾਡਾ ਵੀਰ ਮੀਆਂ ਰਹਿਮਾਨ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ ਤੇ ਆਖਰਤ ਦੇ ਬਿਆਨ ਆ, ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀ जन्नत और दोज़ख ਦੇ ਬਿਆਨ ਆ, बहुत प्यारी वीडियो वा। आजो मेरे नाल चल के देखो। आ गई जी वो बात जो मैं कह रहा था, उम्मीहीन अनपढ़ जाहिल लोग जो बातें करते हैं, अल्लाह के फजल से इस उम्मत में भी जाहिल लोग यही बातें कर रहे हैं। वक़ालू लन तमस्सना अन्नारु इल्ला अय्यामम मादूदा, वो कहते हैं हमें कभी भी आग नहीं छू सकती सवाए गिनती के चंद दिन। ऐवी जिसे आपके लोग नहीं कहते एक फेरा ही लगेगा। अब कुरान में तो ये होना चाहिए था कि हाँ एक फेरा लगेगा फिर तुम्हें उधर भेज देंगे। इसका जवाब जरा अल्लाह की तरफ से सुने। ये फेरे वाले जो इतने दलेर लोग हैं ना, उनके बारे में अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है। कुल अत्तखज़्तुम इंदल्लाहि अहदा, क्या तुमने अल्लाह से कोई ऐसा वादा ले रखा है, फलन युखलिफल्लाहु अहदा, कि अल्लाह उस वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करेगा। अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तअलमून, या फिर तुम अल्लाह पर ऐसी बात डाल रहे हो जिसे तुम जानते नहीं हो कि कितना बड़ा जुर्म कर रहे हो। अपनी मर्जी से अल्लाह के बारे में ये बात कर रहे हो कि अल्लाह हमें कुछ दिनों के लिए दोज़ख में डालेगा, बाद में छोड़ ही देगा। ये अल्लाह ने किस जगह पे तुमसे ये वादा लिया हुआ है कि हजरत साहब आपका एक फेरा लगेगा फिर आप जन्नत में चले जाएंगे? तो जाहिर है कहीं भी नहीं लिया हुआ। तो अल्लाह हमारा है इसके मतलब है अल्लाह पे झूठ बांध रहे हो। सर बुखारी मुस्लिम की हदीस है, जिसने नबी अलैहिस्सलाम पे झूठ बांधा वो अपना मुकाम दोज़ख में देख ले, और जो अल्लाह पे झूठ बांधे उसकी इंटेंसिटी कौन अंदाजा लगा सकता? नॉट एट ऑल, ऐसा नहीं हो सकता। सूरतुल फुरकान में आगे चल के आएगा कि दोज़ख थोड़ी देर के लिए भी वक्त गुजारने के लिए बुरी जगह है और ज्यादा देर के लिए भी बुरी जगह है। कहते हैं थोड़ी देर लगेगी। सर मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला एक मुफलिस बंदे को बुलाएगा जिसने दुनिया में परहेजगारी की जिंदगी गुजारी होगी लेकिन रूखी सूखी खा के, बड़ा मुश्किल वक्त। अल्लाह फरमाएगा फरिश्तों इसे एक जरा जन्नत का फेरा लगवाओ। एक जन्नत का फेरा लगेगा, उसके बाद अल्लाह पूछेगा वो दुनिया में कोई तकलीफ देखी? कहेगा तेरी इज्जत की कसम कोई तकलीफ नहीं देखी। एक जन्नत का फेरा उसकी सारी की सारी तकलीफ को काफूर कर देगा। और हकीकत बात है, जाहिर है सर ये दुनिया की चंद घंटों की जिंदगी देख के अगर बिलियंस एंड ट्रिलियंस ईयर्स की हमेशा की कामयाबियां मुकद्दर हों, और बुखारी मुस्लिम की हदीस के तहत सबसे आखिर में जाने वाले जन्नती को भी इस रुए अर्ज़ से 10 गुना बड़ी जन्नत मिल रही हो, तो क्या बड़ी इससे बड़ी नेमत हो सकती है। और मौत ही ना आए, जवानी ना जाए, बुढ़ापा ना आए, बीमारी ना आए और अल्लाह नाराज ना हो, ये 4 चीजें मुस्लिम शरीफ में आई है ना, तो क्या चाहिए? फिर अल्लाह कहेगा कि ये गुनहगार शख्स को जरा एक दोज़ख का फेरा लगाओ जिसने दुनिया बड़ी ठाट की जिंदगी गुजारी थी ना, और कहा था खैर अल्लाह बड़ा गुर रही में माफ कर देगा, यही कुछ कह रहे थे ना, एक फेरा ही लगेगा। अल्लाह कहेगा इसका एक फेरा लगवाओ। तो मुस्लिम शरीफ के अल्फाज हैं, जब वो फेरा लगा के आएगा ना, अल्लाह कहेगा वो दुनिया में कुछ सुख का दिन भी देखा? कहेगा तेरी इज्जत की कसम मैंने जिंदगी में कभी सुख देखा ही नहीं है। एक फेरा उसके दुनिया के सारे नशे को काफूर कर देगा। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, आमीन। तो सर ये बड़ा मुश्किल मामला है। अब अल्लाह ताला की तरफ से एक यूनिवर्सल ट्रूथ आ रहा है। भला ये जो कहते हैं ना एक फेरा ही लगेगा बाद में हम जन्नत में चले ही जाएंगे, भला अल्लाह भाई क्यों नहीं? मन कसबा सय्यअतन, जिसने एक गुनाह भी किया, वह अहातत बिही खतीअतु, और वो गुनाह इस लेवल का हुआ कि पूरे का पूरा उस गुनाह में वो घिर गया, ओढ़ना बिछोना उसने वो बुराई बनाई रखी। फउलाइका अस्हाबुन नार, तो वो जाएगा दोज़ख में, हुम फीहा खालिदून, और रहेगा हमेशा हमेशा। ये सर किताबों का खुदा है। किताबों का खुदा बड़ा डर है भाई। बाबों का खुदा तो एक बूढ़ी नानी अम्मा उसने बनाई हुई है इन्होंने। अल्लाह ये है। अब अल्लाह ताला ने जवाब तुर्की बतुर्की जवाब दिया, क्यों नहीं? एक फेरा लगेगा ओए जिसने एक गुनाह भी कमाया और उस गुनाह ने उसका अहाता कर लिया। तो मेरा ख्याल है इस एक गुनाह का अगर हम जिक्र करें, और वो सबसे बड़ा गुनाह ऑलमोस्ट 90% ज्यादा मुसलमानों में मौजूद है, नमाज छोड़ना। सही मुस्लिम में हदीस है 246 इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक, बंदे के कुफ्र और ईमान के दरमियान फर्क नमाज है। सूरह रोम के अंदर आया व अकीमुस्सलाह वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, नमाज कायम रखो, देखना मुशरिकों में से ना हो जाना। इससे बड़ा कोई गुनाह रुए अर्ज़ का नहीं है शिर्क के बाद नमाज को छोड़ना।
تو یہ ایک گناہ کا بھی جس نے احاطہ کیا ہوا ہے، جس نے اپنے اوپر طاری کیا ہوا ہے. ابو داؤد ترمذی میں حدیث ہے جس نے ایک نماز بھی جان بوجھ کے چھوڑ دی گویا اس نے کفر کیا. ترمذی میں ایک تابعی کا قول ہے کہ میں نے صحابہ کو پایا ہے اس حال میں کہ وہ نماز چھوڑنے کے علاوہ کسی چیز کو کفر خیال نہیں کرتے تھے، بے نمازی کو وہ کافر ہی سمجھتے تھے. ہاں پاکستان کے ساتھی کارڈ مسلمان آپ لکھ لیں، امیر المومنین لکھ لیں، بے شک ساتھ جو مرضی لکھتے رہیں اس کو. اللہ کا قانون علیحدہ ہے، وہ ڈیفرنٹ ہے. اللہم اجرنا من النار. اب ساتھ ہی سائملٹینیس کنٹراسٹ ہے والذین آمنوا، جو لوگ ایمان لے کر اللہم اجرنا من النار، اور انہوں نے نیک اعمال کیے، اولئک اصحاب الجنہ، وہ ہیں جنت والے. اللہم اجعلنا منہم، اللہ تعالیٰ ہمیں ان میں داخل فرمائے، آمین. میرے بھائیو یہ کتابوں کا خدا ہے، دودھ مجنو نہیں. جو انہوں نے ایمان لے کر آئے، نیک اعمال اختیار کیے، وہ ہیں جنت میں جانے والے. ہم فیہا خالدون، وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ. تو یہ میرا ایک یوٹیوب پہ کلپ ضرور دیکھیں آپ لوگ، اللہ کی رحمت سے دھوکہ. یہاں پہ بھی لوگ پبلک کو گھیرنے کے لیے ہمارے آج کل ایسے وائزین آئے ہوئے ہیں جو کہتے ہیں جی وہ یہ جی بڑی سخت باتیں کرتے ہیں، بعض اللہ تعالیٰ سے لوگوں کو دور کر رہے ہیں اور سخت سخت باتیں کرتے ہیں. خوشخبریاں سنانی چاہیے. وہ بخاری مسلم کی حدیث ہے خوشخبریاں سناؤ متنفر نہ کرو. وہ خوشخبری کیا بخاری مسلم میں جو حدیث ہے وہ صحابہ کرام کو حضور نے یہ کہتا کہ خوشخبری یہ سناؤ کہ نماز پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جو بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے. وہ فرائض کے لیے نہیں ہے، وہ چھوٹی چھوٹی جو نفلی عبادات ہیں ان پہ نکیر نہ کرو. وہ جی بخاری مسلم میں حدیث ہے ایک صحابی نے لمبی نماز پڑھا دی، حضور نے اس کو ڈانٹا، کہا تو لوگوں کو متنفر کر رہا ہے. وہ سر اس نے سورہ بقرہ آل عمران پڑھ دی تھی. آپ پوری زندگی یہ کام نہیں کر سکتے، 6.5 پارے پڑھ دیے تھے. نبی علیہ السلام کی جو عام ایوریج نماز ہے نا سر، وہ آدھے گھنٹے کی ہوتی تھی. فجر کی نماز آدھے سے پونے گھنٹے کی، عشاء کی بھی اتنی، زور اثر بھی 20 منٹ سے کم نہیں ہوتی تھی، کیونکہ بخاری مسلم میں وہ باقاعدہ صورتیں رپورٹ ہوئی ہوئی ہیں جو نبی علیہ السلام پڑھا کرتے تھے. تو آپ ذرا اس سے کیلکولیشن کر لیں. سنن نسائی میں حدیث ہے ہم صحابہ کرام کے نبی علیہ السلام کے پیچھے 10 تسبیحات شمار کیا کرتے تھے رکوع اور سجدے میں. بخاری مسلم میں حدیث ہے انس بن مالک کہتے ہیں نبی علیہ السلام جب ہمیں نماز پڑھاتے تھے رکوع کے بعد اتنی دیر کھڑے ہوتے تھے کہ ہم سمجھتے تھے آپ سجدے میں جانا بھول گئے، اور 2 سجدوں کے درمیان اتنی دیر بیٹھتے تھے ہم سمجھتے تھے کہ آپ دوسرا سجدہ کرنا بھول گئے، آپ اتحیات پڑھ رہے ہیں. تو یہ کون سی نماز ہے؟ تو کہانیاں کراتے ہیں، کہتے ہیں جی مختصر نماز پڑھائیں. وہ والی مختصر ہے نا، وہ یہ ہے کہ بھی معاذ بن جبل نے 3 گھنٹے کی عشاء پڑھا دی تھی تو کہا گیا بھی 3 کی نہ پڑھاؤ، آدھے گھنٹے کی پڑھاؤ. اور تسی تے پڑھتے ہو 10 منٹ دی نماز، کہانیاں اتوں لیندے ہو، تراویح کر کے 20 بنا رہے ہو. ٹھیک ہے، تو یہ ہوں گے اہل جنت، رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ. اللہ تعالی ہمیں ان میں شامل فرمائے. اللہم اجرنا من النار، اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. جی تو دوستو اج دی ویڈیو اگر تانوں اچھی لگی ہے تو ساڈا چینل لائک اور سبسکرائب کر دیا کرو تے ویڈیو نو شیئر کر دیا کرو. ٹھیک ہے، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو دے وچ. اوکے، اللہ حافظ.